अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ फैसल अजीज़ खान। वफाक आखिरकार सिंध के अंदर पेनिट्रेट कर रहा है। 18वीं तरमीम में जहाँ सिंध में किसी भी मामले पर वफाक नहीं बोल पा रहा था, इमरान खान नहीं बोल पा रहे थे, या अगर बोलते थे तो कुछ कर नहीं पाते थे, अब अमली तौर पर सिनेरियो बहुत मुख्तलिफ हुआ है। जो 33 कानून पास हुए, जिसमें 2 बहुत शानदार कानून है, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को वोट का हक़ और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, उस पर जो चीज़ें निकल कर आ रही हैं, इमरान खान की एक बहुत बड़ी विन, उनकी जो 22, 23, 24 साल जो स्ट्रगल थी उसकी एक बहुत बड़ी कामयाबी। वहाँ उन्होंने सिंध को ठीक करना, कराची के अंदर चीज़ों को ठीक करने के भी वादे किए हुए थे, वो भी उनके मंशूर में शामिल थे। और अब चीखें निकलना शुरू हो गई हैं। पहला दिन है, चीखें निकली हैं मुराद अली शाह साहब की। एक पॉलिसी वफाक ने नाफिज की जिसका अब एग्जीक्यूशन लेवल आना शुरू हुआ, अब उसकी चीज़ें पता चलना शुरू हुई। वो है ब्यूरोक्रेसी के अंदर पूरे पाकिस्तान के अंदर जो तब्दीलियाँ आई हैं, ट्रांसफर एंड पोस्टिंग्स हुई हैं, एक सूबे से दूसरे सूबे के अंदर ऑफिसर्स को भेजा गया है। उसकी जो रद्दोबदल हुई है, उस पर जो ट्रांसफर्स हुए हैं, जिसे रोटेशन पॉलिसी कह रहे हैं, उसके बाद सिंध में चीखें निकलना शुरू हुई हैं। मुराद अली शाह साहब धमकी दे रहे हैं, वो एस्टेब्लिशमेंट डिवीजन को धमकी दे रहे हैं। वो कह रहे हैं डायरेक्टली किसी अफसर को लेटर ना लिखें, शो कॉज ना दें। चीफ सेक्रेटरी साहब जो मुमताज़ शाह साहब जो रिटायरमेंट के करीब हैं, उनके पास भी ऐसे खतूत आ रहे हैं। होम सेक्रेटरी साहब कादिर शाह साहब, वो भी रिटायर होने वाले हैं, उनके पास भी जाहिर है कि जो ब्यूरोक्रेसी टोटल अच्छे ऑफिसर हैं, कादिर साहब भी, मुमताज़ शाह साहब भी, लेकिन जो पॉलिसी है वो हुकूमत की चलती है, मुराद अली शाह साहब की चलती है। तो सिंध के अंदर जो 12,500 अरब रुपए इस्तेमाल हुए हैं पिछले 14 साल में, और ये ब्यूरोक्रेसी इस्तेमाल जाहिर होती रही है। नैब ज़्यादा ब्यूरोक्रेसी है छोटे बड़े लेवल पर, और सीनियर लेवल की ब्यूरोक्रेसी को उन्होंने रोक के रखा हुआ था, पुलिस को रोक के रखा हुआ था। अब वो DIGs इधर उधर चले गए हैं, कोई इस्लामाबाद में है, कोई पंजाब के किसी शहर में है, कोई KP में है, और वहाँ के ऑफिसर्स यहाँ आए हैं। तो जाहिर है कि वो सिंध के अंदर जो एक सिस्टम चल रहा था, जाहिर है उस सिस्टम के बगैर चीज़ें, वो सिस्टम अब डैमेज हो गया है, और इमरान खान ने बहुत तरीके से डैमेज कर दिया। ब्यूरोक्रेसी जो है वो पंजाब की ऑनेस्ट एक्सपीरियंस ब्यूरोक्रेट्स जो हैं वो आना शुरू हो गए हैं, पुलिस के अंदर आना शुरू हो गए हैं, डिपार्टमेंट्स के अंदर आ रहे हैं, अभी और आएंगे। तो जो चीज़ें चल रही थी वो हाथों से निकल रही हैं। वो ब्यूरोक्रेसी जाहिर है उसी के थ्रू इलेक्शन जीते जाते हैं, उसी के जरिए टेंडर होते हैं, उसी के जरिए सारा कंट्रोल हाथ में होता है। वो न्यूट्रल ब्यूरोक्रेसी या पंजाब और KP की ब्यूरोक्रेसी जो है वो सिंध के अंदर आ रही है, जिसकी वजह से इमरान खान का जो नैरेटिव था, इमरान खान जो चाहते थे, वो 100% वैसा नहीं हो रहा, लेकिन उस सिमत जा रहा है। MQM इसके ऊपर खुश है, PSP इसके ऊपर खुश है, पीर पगारा की जो ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस है वो बज़ाहिर खुश है, लेकिन अंदर से जाहिर है वो तो ये सारे सिनेरियो जो है वो चेंज हो रहा है। जमात इस्लामी को भी अच्छा मूड उसको भी नजर आ रहा है कि सिंध के अंदर, क्योंकि जमात इस्लामी का सिंध के अंदर कुछ और पॉइंट ऑफ व्यू है, हाफिज नईमुर रहमान का नुक्ता नजर अलग है, और अमीर जमात इस्लामी का वफाक के अंदर बहुत सारी चीज़ों के ऊपर उनकी पॉलिसीज अलग हैं। तो पीपल्स पार्टी जो पिछले कई सालों से ब्यूरोक्रेसी को इस्तेमाल करते हुए, पुलिस को इस्तेमाल करते हुए जिस सिमत जा रही थी, अब उसको स्पीड ब्रेकर मिलना शुरू हुए और गाड़ी उनकी उछल रही है। मुराद अली शाह साहब की आज एक धुआंधार किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस, जिसमें उन्होंने कहा कि अगर बदले लेने हैं तो हमसे लो, अफसरों को कुछ नहीं कहो। वफाक से वो कह रहे अगर करना है तो वजीरों से बदला लें। तो किस बात का बदला? अब खैर मैं शाह साहब की बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ, बहुत इज्जत करता हूँ, मैं उनकी गवर्नेंस के ऊपर आवाज उठाता हूँ, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का बहुत, मैं हर सियासी जमात का एहतराम करता हूँ। मेरा सिंपल सा फार्मूला है जो बेसिकली जर्नलिस्टिक एथिक्स फार्मूला है जो सारी दुनिया में होता है। एक दफा फिर बता देता हूँ कि जितनी भी सियासी जमात है उनसे प्यार करना चाहिए। वो कोई भी सियासी जमात है, वो जमात इस्लामी है, वो ANP है, वो मिल्ली अवामी पार्टी है, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, वो काफ लीग है, वो PTI है, वो MQM है, वो ABC, कोई भी PSP, सबसे, क्योंकि लोग उसको वोट देते हैं, उनसे मोहब्बत करना जरूरी है। जब वो पार्टीज वोट आवाम से लेकर
پارلیمنٹ کے تھرو جمہوریت کے تحت حکومت میں آ جاتی ہے تو وہ ٹیکس پیئر کا پیسہ استعمال کر رہی ہوتی ہے. اس وقت میڈیا کا کام ہے, جرنلسٹ کا کام ہے کہ اس پیسے کے اوپر نظر رکھے کہ ٹھیک استعمال ہو رہا ہے, کرپشن تو نہیں ہو رہی ہے, مس مینجمنٹ تو نہیں ہو رہی ہے, ڈیلیوری ٹھیک ہے. یہی تو میڈیا کا کام ہے. تو بیسکلی جب ہم یہ کر رہے ہوتے ہیں تو وہ اس کو کنیکٹ کر دیتے ہیں پیپلز پارٹی کو کچھ کہہ رہے ہیں. وہ نہیں بھائی, نہ پیپلز پارٹی کو کہہ رہا ہے, نہ پی ٹی آئی کو کہہ رہا ہے, نہ مسلم لیگ نون کو کہہ رہا ہے, نہ ایم کیو ایم کو کہہ رہا ہے, نہ پی ایس پی کو کہہ رہا ہے, نہ جماعت اسلامی کو کہہ رہا ہے, نہ ان پہ کسی پارٹی کو نہیں کہہ رہا ہے. جس پارٹی نے عوام سے ووٹ لیا, اپنی قربانیاں دکھا کر, نعرے لگا کر, یہ بیسی کچھ کہہ کر حکومت میں آئے, تو اس حکومت میں آنے کے بعد جس نے خدمت کرنے کے لیے ٹھیکہ اٹھایا, وعدے لیے, حلف لیے, وہ اگر کام نہیں کر رہے تو پھر بولنے کی ضرورت ہے. اور میں یہی بولتا ہوں, اس میں بعض اوقات کچھ باتیں ایسی بھی ہوتی ہیں جو مراد علی شاہ صاحب کو بری لگتی ہیں, وہ شکوہ بھی کرتے ہیں, ہم ان کا احترام کے ساتھ جواب بھی دیتے ہیں, اور پارٹیز کے ساتھ بھی یہی معاملہ ہے. کوشش ہوتی ہے کسی طرح سے, ایم کیو ایم اس وقت حکومت میں ہے تو حکومت میں رہتے ہوئے ایم کیو ایم کے خلاف کچھ باتیں ایسی کرنی پڑتی ہیں جو فیکچوئل ہوتی ہیں, اس پہ ایم کیو ایم لوگ ناراض بھی ہوتے ہیں, شکوہ بھی کرتے ہیں. لیکن بھائی آپ حکومت میں, آپ کو سننا پڑے گا, پیپلز پارٹی حکومت میں سننا پڑے گا, پی ٹی آئی حکومت میں ہے سننا پڑے گا, اور عوام کا بیسکلی ووٹ ہے, عوام کی وجہ سے آپ آئے تو آپ کو سننا پڑے گا, ڈیلیور کرنا پڑے گا. اس بار جو معاملہ ہے وہ معاملہ یہ ہے کہ جو گرفت چاہ رہا تھا پی ٹی آئی کی وفاقی حکومت, وہ سندھ میں ان کو مل نہیں رہی تھی. اب انہوں نے گرپ تیز کرنا, اسکرو کرنا شروع کر دی, اور وہ بیوروکریسی کے تھرو کی ہے, روٹیشن پالیسی کے تھرو کی ہے. تو بیوروکریٹس چینج ہو رہے ہیں, اور ایسے بیوروکریٹس آ رہے ہیں جس سے کام لینا مشکل ہے مراد علی شاہ صاحب کے لیے, کیونکہ وہ سسٹم جو چل رہا ہے وہ سسٹم اب نہیں چل پائے گا. وہ سیٹنگ جو چل رہی تھی وہ سیٹنگ نہیں ہو پائے گی. کئی سالوں سے یہیں پر بیٹھے ہوئے تھے جو بیوروکریٹس, لوکل تھے, یہیں پہ اب سارا سسٹم چلا رہے تھے. پوری بیوروکریسی اوپر سے لے کے نیچے تک پاکستان پیپلز پارٹی کے ہم نوا دوست احباب تھی یا ہے ابھی, تو وہ ہٹ رہے ہیں اور نئے بیوروکریٹس آ رہے ہیں. پولیس بھی چینج ہو رہی ہے. مشتاق مہر صاحب کو بہت اچھے سے لوگوں نے دیکھا نہیں آئی ڈی سے, کیونکہ ان کا رول ہی نہیں ہے, وہ نظر نہیں آتے. اس سے پہلے اے ڈی خواجہ نظر آتے تھے, کلیم امام صاحب نظر آتے تھے, سی سی پی او نظر ہی نہیں آ رہے. تو پولیس کو انہوں نے خاموش کیا ہوا تھا. اب کچھ ایسے پولیس آفیسرز آ رہے ہیں کہ جو بولیں گے, جو بات کریں گے, جو گراؤنڈ پر نظر آئیں گے. تو جو پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کی جو پالیسی ہے اس کے اندر دراڑ آ رہی ہے, اور وہ دراڑ عمران خان صاحب کی حکومت نے روٹیشن پالیسیز کے تھرو ڈالی ہے. اب کرپشن اور بدعنوانیوں سے متعلق بھی بہت ساری چیزوں کے اندر چیزیں آئیں گی, کیونکہ سسٹم بنا ہوا ہے. اس چیز کے اتنے پیسے, اس چیز کے اتنے پیسے, اس چیز کے اتنے پیسے. آپ کے ایم سی جائیں, کے ڈی اے جائیں, سندھ گورنمنٹ کے کسی محکمے میں جائیں, فکسڈ ہے اتنے پیسے دینے. لوگوں کے کوئی کام اس میں جائیں, ایجوکیشن میں جائیں, طے ہے. سب نمازیں پڑھ رہے ہیں, سب کے پاس تسبیحاں ہیں. کرپشن عروج پر ہے, پورے پاکستان میں ہے, لیکن سندھ میں تو باکمال ریکارڈ ہے اس کے اوپر. لیبر ڈپارٹمنٹ میں جائیں, میں کیا کسی وزیر یا کسی اس کا نام نہیں لیتا, لیکن اب اس کی گرپ وفاق کے پاس چلی گئی ہے, اور ایسے آفیسرز آ رہے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے سی ایم صاحب مراد علی شاہ صاحب جو ہے انہیں کھجلی بھی ہو رہی ہے, انہیں تکلیف بھی ہو رہی ہے, وہ غصے میں بھی آ رہے ہیں, وہ چیلنج بھی کر رہے ہیں, وہ شٹ اپ کال بھی دے رہے ہیں. وہ آئینی طور پر کوئی تگڑم لگانے کے چکر میں ہیں کہ ہم 18ویں ترمیم کے بعد ایسے نہیں ایسے کر دیں گے, لیکن ہوگا کچھ نہیں. روٹیشن پالیسی وفاق کی جانب سے ہے اور دیر سے آئی ہے, لیکن ایگزیکیوشن شروع ہو گئی. جتنی رکاوٹ تھی وہ دور ہو گئی. بہت سارے آفیسرز چلے گئے ہیں سندھ سے, بہت سارے لوگ چلے جائیں گے. وفاق ڈائریکٹلی لیٹرز لکھ رہا ہے سندھ کے بیوروکریٹس کو, مطلب وفاق کے بیوروکریٹس ہیں لیکن سندھ سے جانا نہیں چاہتے تھے ان کو, اور وہ مچل رہے ہیں, اور پھر جا کے شکایت کر رہے ہیں چیف سیکرٹری کو, پھر چیف سیکرٹری جا کے شکایت کر رہے ہیں مراد علی شاہ صاحب کو, اور وہ پھر پینک میں آ رہے ہیں. اور مرتضیٰ وہاب صاحب جو کہ ایڈوائزر لا بھی ہیں ایڈمنسٹریٹر کے ساتھ ساتھ, وہ مشورے دے رہے ہیں, لیکن ہو کچھ نہیں رہا. اب اس پہ ایم کیو ایم خوش ہے, جماعت اسلامی خوش ہے, پی ایس پی خوش ہے, فنکشنل لیگ خوش ہے, بہت ساری چیزیں, کیونکہ وہ عطاب میں رہے اس بیوروکریسی کی وجہ سے. تو چیزیں سندھ میں اب نیوٹرل ہونے کی طرف جائیں گی رفتہ رفتہ. عمران خان صاحب کا ایک اور گیئر چینج ہوا ہے. اب دیکھتے ہیں اس کے اندر کیا حل نکالتے ہیں مراد علی شاہ. میرے حساب سے اس سے حل نہیں نکلے گا, اور پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت کو کمپرومائز کرنا پڑے گا ان بیوروکریٹس کے سامنے, اور چیزیں بہت ساری سامنے آئیں گی. بہت سارے نیب کے معاملات آگے بڑھیں گے, بہت سارے ڈاکومنٹیشن جو ریسیو نہیں ہوتی تھیں وہ نیب کو ریسیو ہوں گی. جو اینٹی کرپشن کنٹرول کر لیا کرتا تھا چیزوں کے اوپر, نیب تک نہیں جانے دیا کرتا تھا, وہ چیزیں اب نیب کے پاس جائیں گی. تو بیوروکریسی میں جو کنٹرول ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا سندھ میں, وہ لوز ہونا شروع ہوا ہے,
लूज होना शुरू हुआ है और वफाक का कंट्रोल तेज होना शुरू हुआ है। इसके अंदर बहुत सारे लोगों का हाथ है जिन्होंने ये किया है। उसमें असद उमर हैं, उसमें अली जैदी हैं, उसमें गवर्नर सिंध हैं, उसमें MQM के फैसल सब्जवारी हैं, उसके अंदर अमीनुल हक हैं, उसमें और MQM के बहुत सारे लोग हैं, उसमें फंक्शनल लीग के बहुत सारे लोग हैं जो इस बात को बार बार कहते थे कि ये सिंध के अंदर हो क्या रहा है। उसमें मुस्तफ़ा कमाल का बहुत बड़ा रोल है। ये सारा रोल जो है वो फाइनली आके इस सारी साइड पर गिरा है। देखते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत संभल पाती है या नहीं। मेरे हिसाब से चीज़ें और एग्रेसिव होंगी, ब्यूरोक्रेटिक, और मुराद अली शाह साहब के हाथ से चीज़ें निकलेंगी। प्रोग्राम में ख़त्म कर रहा हूँ, इंशाल्लाह कल फिर हाजिर होऊंगा। इजाज़त दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद।